अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू हॉरर सीरीज़ बाय एंटरटेनिंग टेल्स। आज की स्टोरी बहुत इंटरेस्टिंग, बहुत डरावनी होने जा रही है, क्योंकि ये कहानी मेरे एक बहुत पुराने दोस्त की है जिनका नाम रफ़ीक है। तो ये 1992 की बात है, जब ये एक बोर्डिंग स्कूल में पढ़ा करते थे, जो सिंध में कहीं ठट्टा के करीब था और काफ़ी मशहूर था अपनी क्वालिटी एजुकेशन और एनवायरनमेंट के लिहाज से। उस ज़माने में सितंबर से ही ठंड हो जाया करती थी। स्कूल में स्टूडेंट्स की तादाद बहुत ज़्यादा हो चुकी थी, तो स्कूल ने नई बिल्डिंग एक्वायर की, जो मेन स्कूल से 200 मीटर दूर थी। ये काफ़ी बड़ी बिल्डिंग थी और इन्हें भी वहीं शिफ्ट कर दिया था। ये बिल्डिंग हॉस्टल नंबर 6 कहलाई जाती थी। 2 महीने गुजर चुके थे वहां शिफ्ट हुए हुए। वो बिल्डिंग कुछ इस तरह की बनी हुई थी कि उसमें कई सारे बेडरूम्स थे, कमरों से निकलकर लॉबी थी और फिर कॉरिडोर से दरवाजा था बाहर की तरफ। इनका बेडरूम बिल्कुल कोने में था, जिसमें 18 बेड्स थे और 22 स्टूडेंट्स रहते थे। बराबर में एक 3 बेड का कमरा था जो कि फॉरेन स्टूडेंट्स को दिया हुआ था। उनका सेपरेट वॉशरूम था जो उसी कमरे के साथ अटैच था। इनकी उनके साथ अच्छी दोस्ती थी और आना जाना लगा रहता था। वहां की रूटीन काफी टफ हुआ करती थी। फजर से लेकर फिर मगरिब के बाद मेन बिल्डिंग में जाना पड़ता था स्टडी और होमवर्क वगैरह के लिए, और फिर इशा के बाद अपने अपने बेडरूम्स में वापस चले जाते थे और लाइट्स बंद हो जाया करती थी। 4 नवंबर की बात है कि इनकी तबीयत थोड़ी सी डाउन थी, मतलब बुखार सी फीलिंग महसूस हो रही थी। तो इन्होंने अपने एरिया के केयर टेकर, जिनका नाम बशीर था, उससे कहा कि आज मैं मेन बिल्डिंग में स्टडी के लिए नहीं जाऊंगा, मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं। मगरिब हो चुकी थी, अंधेरे से पहले वाला टाइम था जो थोड़ी हल्की हल्की रोशनी होती है। कहते हैं कि लाइट चली गई, तो बशीर ने बाहर दरवाजे के पास खिड़की थी, वहां एक मोमबत्ती जलाकर रख दी जो थोड़े फासले पर थी, और वो अपने काम से निकल गए। अब ये वहां अकेले लेटे हुए थे ब्लैंकेट डाल के। तो इनकी नज़र मोमबत्ती पर पड़ी, तो उसका जो फ्लेम था वो नॉर्मल साइज से ज़्यादा लंबी थी। खैर, ऐसी मोमबत्ती इन्होंने पहले भी देखी हुई है, तो इन्होंने ज़्यादा कुछ किया नहीं और इसे इग्नोर कर दिया। थोड़ी देर बाद इन्होंने नोट किया कि फ्लेम बढ़ता जा रहा है, जैसे वो करीब आ रहा है। कमरे में गुप अंधेरा था और सिर्फ वो फ्लेम करीब से करीब तर हो रहा था। ये सोच में पड़ गए कि ये क्या हो रहा है, मुझे हेलुसिनेशन हो रही है, बीमारी की वजह से मुझे ऐसा लग रहा है, या फिर बशीर आ गया है और हाथ में कैंडल पकड़ी हुई है और अंधेरे की वजह से मुझे ऐसा लग रहा है। ये इन्हीं सोचों में गुम थे कि हॉल के बीच में वो मोमबत्ती आ चुकी है और उसका फ्लेम काफी बड़ा हो चुका है। इनको रियलाइज हुआ कि ये फ्लेम जो नजर आ रहा है उसमें कैंडल कहीं नहीं है, और ये सिर्फ फ्लेम हवा में है और ये फ्लोट कर रहा है। अब इनकी हालत खराब हो गई, आंखें फाड़ फाड़ कर देखने लगे कि इतने में वो फ्लेम इनके इतना करीब आ गया कि बेड से सिर्फ 6 फीट दूर था। कहते हैं कि मैंने आयतल कुर्सी पढ़कर बेड से छलांग मारी और मैं भागकर कॉरिडोर की तरफ भागा। तो वहां मैं बशीर से टकराया और घबराते हुए उसे पूरी स्टोरी सुनाई कि वो फ्लेम फ्लोट होता हुआ मेरे इतने करीब आ गया और उस फ्लेम का मेरे मुंह जितना साइज था। बशीर ने कहा कि कुछ नहीं है, तुम्हारी तबीयत खराब है इसलिए तुम्हें ऐसा लग रहा है, ऐसा कुछ नहीं है यहाँ। बशीर ने इनको वापस अंदर ले आए, बेड पर लेटाया और देखा तो वो मोमबत्ती वहीं अपनी जगह पर रखी हुई थी, वैसे ही जल रही थी, और कुछ ऐसा नहीं था उस पूरे हॉल में। उसने कहा कि तुम आराम से सो जाओ, मैं तुम्हारे साथ बैठा हूं जब तक बिजली वापस नहीं आ जाती। ये सो गए। जब फजर के टाइम इनको उठाया
تو 104 بخار ہو رہا تھا، حالت بہت خراب تھی۔ ان کو فوراً ہاسپٹل میں ایڈمٹ کروا دیا۔ یہ جب ہاسپٹل سے واپس آئے 3 دن کے بعد تو دیکھا کہ جو 3 فورن اسٹوڈنٹس تھے وہ جا چکے ہیں۔ ان کی فیملی ویکینڈ پر انہیں لے جا چکی ہے۔ اس کے بارے میں کوئی وجہ معلوم نہ ہو سکی کہ وہ اچانک کیوں گئے۔ بشیر نے انہیں سمجھایا کہ یہ موم بتی والی جو کہانی ہے اگر کسی کو بتائی تو اچھا نہیں ہوگا۔ نومبر کے اینڈ میں ان کے والدین آئے ملنے۔ انہوں نے ان کو پوری کہانی سنائی تو وہ ان کو اپنے ساتھ وہاں سے لے گئے۔ 6 سال کا عرصہ گزر گیا اور یہ یونیورسٹی میں آ گئے۔ یہ بات سن 2000 کی ہے۔ یہ جس یونیورسٹی میں گئے اتفاق سے وہاں ان کو وہی 3 فورن اسٹوڈنٹس مل گئے، جن میں سے ایک کا نام اسد تھا۔ پڑھتے پڑھتے بات چیت چلتی رہی، دوستی ہو گئی تو وہ بات کھلی۔ انہوں نے پوچھا کہ تم نے اسکول اچانک کیوں چھوڑ دیا؟ تو اسد نے کہا کہ اگر میں بتاؤں گا تو تم ہنسو گے، میرا مذاق اڑاؤ گے۔ خیر، انہوں نے بتایا کہ جس رات تمہیں ہاسپٹل لے جایا گیا تھا اس رات ہم روم میں تھے، ہماری طبیعت ٹھیک نہیں لگ رہی تھی، ہم اسٹڈی کے لیے مین بلڈنگ کی طرف نہیں گئے۔ ہمارا کچھ اچھا کھانے کو دل کر رہا تھا تو ہم نے بشیر کو پیسے دے کر باہر سے کھانا منگوایا۔ اس ٹائم لائٹ جا چکی تھی تو ہمارا دروازہ کریکنگ ساؤنڈ کے ساتھ آہستہ سے کھلا اور جھٹکے سے بند ہو گیا۔ ہم حیران کہ یہ کیا ہوا، دیکھنے لگ گئے کہ شاید بشیر آیا ہوگا کچھ لے کے۔ اس کے بعد کمرے میں جو اٹیچ باتھ روم تھا اس کا دروازہ کھلا بہت آرام سے کریکنگ ساؤنڈ کے ساتھ اور زور سے بند ہو گیا۔ ہم پریشان کہ یہ کیا ہو رہا ہے ہمارے ساتھ۔ ہم آوازیں دے رہے ہیں بشیر بشیر۔ پھر باتھ روم میں سے عجیب سی آوازیں آنے لگی جیسے کوئی آدمی اندر کسی عورت کو بہت بری طرح مار رہا ہے اور وہ عورت رو رہی ہے اور چیخ چیخ کر کہہ رہی ہے کہ مجھے بچاؤ۔ بشیر اس ٹائم ہال میں تھا اور انہی کی طرف آ رہا تھا کھانا لے کے، تو اس نے بھی نوٹ کیا کہ ان کے کمرے سے عجیب سی رونے کی آوازیں آ رہی ہیں۔ اس نے فوراً جا کر دروازہ کھولا تو وہ نہیں کھلا۔ کافی زور آزمائش کی تو جیسے ہی رونے کی آوازیں آنا رک گئیں تو وہ دروازہ اپنے آپ کھل گیا۔ اندر داخل ہوتے ہی غور کیا تو انہیں اندازہ ہوا کہ باتھ روم سے یہ رونے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ تو اس نے باتھ روم کا دروازہ کھولا لیکن وہ نہیں کھلا۔ لڑکوں کی حالت بہت خراب ہو چکی تھی۔ پرنسپل کو لے کر آئے، انہوں نے سختی سے آرڈر دیا کہ کوئی اسٹوڈنٹ یہاں سے نہ نکلے۔ باتھ روم کا دروازہ کھولنے کی کوشش کی مگر وہ نہ کھل سکا۔ بالآخر یہ فیصلہ ہوا کہ دروازہ توڑ دیا جائے، اور جیسے ہی وہ دروازہ توڑ کر اندر داخل ہوئے تو دیکھا کہ وہ اندر سے ہی لاک تھا اور کھڑکی پر سلاخیں لگی ہوئی ہیں۔ ایسا تو ممکن ہی نہیں تھا کہ کوئی لاک کر کے کھڑکی سے بھاگا ہو۔ پھر اندر باتھ روم میں خروچنے کے نشان دیکھے گئے جیسے کسی ریچھ نے آ کر بڑے بڑے نشان مارے ہوں۔ اس کے بعد یہ سٹوری جب ہم نے اپنے والدین کو بتائی تو وہ انہیں وہاں سے لے گئے۔ کافی لمبی سٹوری تھی لیکن اتنی ہی ڈراؤنی اور خوفناک تھی۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور اگر ہارر سٹوریز پسند آ رہی ہیں تو لائک اینڈ شیئر ضرور کریں۔ خدا حافظ۔